बेल बजाओ और समा की खबर से बाखबर हो जाओ। तो इससे क्या होगा? खबरें हो या रीएनएक्टमेंट या हो सुबह सवेरे के टोटके, समा की खबर चाहिए तो बेल बजाइए। आप देख रहे हैं न्यूज बीट पारस जहांजेब के साथ। सिंध की सियासत और करप्शन के रंग, अवाम की खिदमत और एहतजाज के ढंग, क्या सिंध का मुस्तकबिल हाल से अलग होगा? ये हैं वो बीट्स जिन पे बात करेंगे आज न्यूज बीट में। KMC की जगह है, काउंसिल की जगह है ये। जब तक काउंसिल अप्रूव नहीं करेगा कोई पार्क ले नहीं सकता, ऐसे ना किसी को दे सकता है। अप्रैल फूल मनाना गलत है, ये मगरिब की यूरोप की सौगात है, हमें इनके नक्शे कदम पर नहीं चलना चाहिए, वगैरह वगैरह। ये वो जबरदस्त बहस है जो आज के दिन सोशल मीडिया पर जोर शोर से चल रही है। लेकिन मेरा सवाल ये है कि 70 साल से आमराना, जागीरदाराना और सरमायादाराना निज़ाम के साए में फूल बनती, कभी सीमेंट माफिया, कभी शुगर माफिया, कभी आटा माफिया के साए में फूल बनती, रंगीन नारों और दिल फरेब वादों के झुरमट में अपनी छोटी छोटी ख्वाहिशात के लिए कभी एक और कभी दूसरे लीडर के पीछे भागती आवाम के लिए क्या अप्रैल फूल की कोई ज़रूरत है? रहनुमाई के नाम पर अपनी सियासी दुकान चमक रही है। पहले 5 साल मेरे, फिर 5 साल तेरे, बारी लग रही है। किसको होश है कि पूछे साहब आपके वादों, दावों, नारों और मजबूत जो इरादे हैं उनका क्या हुआ? इलेक्शन सर पे हैं, क्या इस बार भी वही ख्वाब बेचेंगे या मार्केट में कुछ नया लाएंगे? और वैसे भी कुछ नया लाने की ज़रूरत ही क्या है? पुराने ख्वाब, तरक्की की, तालीम, सेहत और रोज़गार की बातों से काम चल तो रहा है, घबराना किस बात का? क्या किसी ने कभी पूछा असासे बने कहाँ से, ऊंचे ऊंचे प्लाजा आए कहाँ से, ये जो कमाई है कहाँ से आई है? आपकी सियासत में कितनी दयानत है और कितनी खयानत? घबराना किस बात का? पता तो है ये आवाम कुछ पूछती नहीं बल्कि तालियां बजाती है, हार पहनाती है, ताज पहनाती है। सवाल यह है कि ऐसा कब तक चलता रहेगा? क्या किसी को इस मुस्तकिल फूल बनती आवाम का ख्याल है? बाग़ इब्न कासिम का तनाज़ा क्या आवाम की खिदमत के लिए है या अपनी सियासत के लिए? पीपल्स पार्टी हो या MQM, क्या आवाम की खिदमत के लिए लेबल लगाना ज़रूरी है? IG सिंध AD ख्वाजा की तब्दीली की कोशिशें ज़ाती और सियासी मफादात का किस्सा है या आवाम की खिदमत की सज़ा? इसी तरह जमात इस्लामी का कराची में के इलेक्ट्रिक के खिलाफ एहतजाज आवाम की मुश्किलात का इदराक है या कराची की सियासत में MQM को कमज़ोर समझकर उसके हाथ से फिसलते कराची के मैंडेट पर अपना हिस्सा तलाश करने की कोशिश? इन सब पर बात करेंगे प्रोग्राम में। और आज प्रोग्राम में हमें ज्वाइन किया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से हमारे साथ अली जैदी साहब मौजूद हैं, MQM से साजिद अहमद, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से सेनेटर आजिज ढामरा साहब और कुछ देर के लिए टेलीफोन लाइन पे जमात इस्लामी से हम कोशिश करेंगे कि नईमुर रहमान साहब से भी बात हो सके। अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया आप सबका। पहले लेंगे ब्रेक, देखते रहिएगा न्यूज़ बीट। अच्छा आजिज ढामरा साहब, आपसे शुरू करते हैं। सर, AD ख्वाजा को हटाना था, आप लोगों ने हटा दिया, वजूहात क्या हैं वो तो ज़रा मैं भी आपसे पूछती हूँ, लेकिन पहले ये बता दें क्या सिंध पुलिस में कोई 3 भी ऑफिसर्स ऐसे नेक नाम नहीं हैं जिस पर वफाक कोई एतराज़ ना करे? देखें पारस, ये जब हम एक गवर्नमेंट सर्वेंट की ट्रांसफर और पोस्टिंग पे बहस करेंगे तो बहुत सारे ऐसे अफसरान हैं जो जब लगते हैं तो वो कोई बहस नहीं होती, जब वो हटते हैं तो उन पे बहस होती है। अब जो पुलिस अफसरान लगेंगे या कोई IG लगेगा तो उसके लिए जब एडवांस में हम ये परसेप्शन बना देंगे कि ये बिल्कुल नाअहल है या नाला है या बिल्कुल नाकाम जाएगा, तो मेरे ख्याल में ये कोई मुनासिब बहस नहीं होगी। दूसरे सूबों में भी इस तरह ट्रांसफर पोस्टिंग होती रहती है, मगर ये सुबह सिंध ही क्यों चुना जाता है कि जब वहाँ बात ठीक है, लेकिन आपसे ये सवाल करने का मकसद ये है कि एक तो वफाक ने भी अब ये स्टैंड ले लिया है कि हम नहीं हटाएंगे, और दूसरी बात ये कि वफाक ये कहता है कि जो तीनों नाम आपने तजवीज़ किए थे ना, जो भेजे थे, तो वो तीनों नाम, ये जो तीनों ऑफिसर्स हैं, वो वफाक कहता है वो अच्छी शोहरत के हामिल नहीं हैं। तो ढामरा साहब, पुलिस में जब सबसे ऊपर लेवल पर अगर शोहरत का ये आलम है तो फिर निचली सतह की मैं क्या बात करूं, उसका क्या हाल होगा सर?
देखिए ये वफाक का मौक़िफ़ है, अगर ये अफसरान ठीक नहीं है तो वो बेहतर है तो वफाक उनके खिलाफ नौकरियों से ही खारिज करने की कोई ऐसी पिटीशन दाखिल कर दें या कोर्ट में चला जाए कि जब अफसरान ठीक नहीं है तो वो फिर क्या कर रहे हैं। जाहिर है अफसरान है, उनकी ट्रांसफर पोस्टिंग होगी, और यहाँ पर रुक जाना कि किसी के नाम के ऊपर के ये क्यों हट रहा है, क्या हट रहा है, ये एक इंतजामी मामला होते हैं। मेरे ख्याल में तमाम सूबे आजाद हैं जब ट्रांसफर और पोस्टिंग में, तो सिंध के लिए ये एक लाइन ड्रॉ कर देना मेरे ख्याल में समझ सकता। ये आपका इस्तेहकाक है, लेकिन अब ये जरा वजह बता दें कि ये इस्तेहकाक जो है ये आपने इस्तेमाल क्यों किया, वजूहात क्या है एडी ख्वाजा साहब को हटाने की? क्या वजह ये तो नहीं है, जुर्म ये तो नहीं है कि वो पुलिस को सियासत से पाक करना चाह रहे थे, गैर सियासी करना चाह रहे थे सिंध पुलिस को? देखें, अगर सिंध पुलिस गैर सियासी अपॉइंटमेंट होती है तो उसका क्रेडिट आप सिंध गवर्नमेंट को नहीं देती, किसी अफसर को देती है। अब यही मामला जब कोई अच्छा अफसर जब लग जाए और खुदा ना खास्ता कोई वाकया पेश आ जाए तो फिर उस टाइम आप क्या कहेंगी कि वो फेल्यूर गवर्नमेंट का है या उस अफसर का है? तो इसलिए माजरत के साथ कह रहा हूँ कि अफसरान की गुड गवर्नेंस या बैड गवर्नेंस या परफॉर्मेंस पे आके आप सूबाई हुकूमत को निकाल दें। जब कोई अच्छा हो तो वो कोई अफसर कर रहा है। मैं अब आपसे जानना चाह रही हूँ धामरा साहब, आपने इनको जो हटाया है उसकी वजूहात क्या हैं? क्योंकि आप ही के निसार खोड़ो साहब ये कह रहे हैं कि ये जो हमने तब्दीली की है ना, ये हमने पेश कदमी है, दरअसल ये दूर अंदेशी है। उनके कहने का मतलब ये है कि वो कहते हैं जो एडी ख्वाजा हैं इनके ऊपर अदालत में कुछ मुकदमात है और हो सकता है फैसला इनके खिलाफ आ जाए। तो क्या वाकई यही बात है या आपका जवाब कुछ और होगा? देखिए, आप मेरे पार्टी के 10 काबरीन से जब बात करेंगी तो हर किसी का अपना अपना ओपिनियन होगा। बहरहाल मैं आपको ये कहता हूँ कि ये ट्रांसफर और पोस्टिंग जो है वो रूटीन का एक मामला है सूबाई हुकूमत का, इसलिए इनको यहाँ पर सिर्फ लकीर ड्रा करने से कि ये रहेंगे तो बेहतरी होगी। अब तक जब रहे तो क्या तबसरे हुए कि सिंध पुलिस जो है वो पॉलिटिसाइज है। तो क्या उसमें आईजी साहब इन्वॉल्व थे, एडी ख्वाजा साहब इन्वॉल्व थे? बाकी पुलिस पे तो वही तनकीद होती है। ठीक है, बाकी पार्टी पे राय जरूरी है, क्योंकि आपने तो कह दिया कि पीपल्स पार्टी में जितने लोगों से आप बात करेंगी सबकी अपनी अपनी ओपिनियन है। तो कोई पार्टी की भी एक पॉलिसी होती है, पार्टी की भी एक लाइन होती है, पार्टी का भी एक ओपिनियन होता है। पार्टी की पॉलिसी मैंने आपको बता दी है कि रूटीन वाइज एक ट्रांसफर पोस्टिंग का मामला है। इतना ही सिंपल है तो फिर ये इतनी बड़ी इस पे ज्यादा बात नहीं होती ना सर। लेकिन अब साजिद अहमद साहब से मैं पूछ लेती हूँ। साजिद अहमद साहब, क्या एडी ख्वाजा की जो तब्दीली हुई है इस पे एमक्यूएम को कोई एतराजात हैं? क्या लोगों को इस पे कोई तहफुजात हैं, या आप लोग इस वक्त आपके पास टाइम नहीं है, उलझे हुए हैं आप इख्तियारात के हवाले से, इख्तियारात की जंग लड़ने में और अपने अंदरूनी मसाइल को हल करने में? औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। पारस, सबसे पहले आपके प्रोग्राम में मौजूद तमाम हाज़रीन को अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, दूसरा ये कि आपको याद होगा कि आज से 2-3 महीने पहले भी एडी ख्वाजा के हवाले से सिंध गवर्नमेंट ने कुछ स्टेप लिए थे। बिल्कुल। अच्छा, उस वक्त जो कुछ चीज़ें खुल के सामने आई थी वो ये था कि जरदारी साहब के कोई पार्टनर हैं इंटीरियर सिंध के अंदर जिनके शुगर्स मिल हैं, उनके ऊपर उन्होंने हाथ डाला था। अच्छा, फिर इसके अलावा जो कुछ जी हाँ जी, अनवर मजीद पर। अच्छा, इसके अलावा सिंध के अंदर कुछ अपॉइंटमेंट भी हुई थी पुलिस के अंदर। अच्छा, वो उन्होंने मेरिट पर की थी। उसमें उस अपॉइंटमेंट के अंदर उन्होंने पीपल्स पार्टी से राय नहीं ली थी और तकरीबन 20,000 लोगों को रखा था। अच्छा, ये भी बात पीपल्स पार्टी के लोगों को बहुत ज्यादा खली थी। अच्छा, इसमें कोई शक नहीं कि एडी ख्वाजा एक ईमानदार ऑफिसर है, मेरिट पर है। होना ये चाहिए था कि वफाक ने इनकी जिम्मेदारी 3 साल के लिए इनको दी है, तो इनको इनका टाइम पीरियड पूरा होने तक इनको रखना चाहिए था। अच्छा, अब कुछ ऐसा लग रहा है कि कुछ सेटिंग वेटिंग पीपल्स पार्टी की कहीं हो चुकी है। तमाम चोरों को मतलब ये है कि उनको ताज पहनाए जा रहे हैं, सोने के ताज पहनाए जा रहे हैं। दुनिया में होता ये है कि चोरों को लटकाया जाता है, लेकिन पाकिस्तान में चोरों को सोने के ताज पहनाए जाते हैं। ऐसा लग रहा है कि कहीं सेटिंग भी बन रही है। आपने कहा 3 साल की तैनाती है, ये 3 साल तक रहने देना चाहिए था। तो ऐसे भी हो सकता है ना कि मुश्किलात कुछ ज्यादा बढ़ रही हो, तो जब मुश्किलात बढ़ जाएं तो फिर 3 साल तक कैसे रहने दिया जा सकता है? और आपने जो एतराजात उठाए हैं, जो बातें की, आप इसको एमक्यूएम पाकिस्तान कैसे रजिस्टर्ड कराएगी? क्या आप समझ रहे हैं कि सिंध हुकूमत की इसके पीछे कोई बदनीयती है? इसमें पारस कोई शक नहीं है कि सिंध हुकूमत की इसमें बदनीयती है। ये अपने ये हारी और ये चाहते हैं कोई ऐसा आईजी आए, सिंध आए कि जो इनका हारी और किसानों की तरह इनका काम करे, इनका गुलाम बन के रहे, जो ये कहें
اس پر عمل کرے, جس کی چاہیے FIR کٹوائیں, جس کو چاہیے اٹھوائیں, جس کو چاہیے اس پہ کیسز بنائیں, کیونکہ انٹیریئر سندھ کے اندر انہوں نے جو شیرازی گروپ ہے ان کو اسی طرح ٹف ٹائم دیا ہے. اچھا جی, کہیں بھی میرٹ کی دھجیاں اگر اڑانی ہیں تو پیپلز پارٹی کا اس میں انسانی کوئی نہیں ہے. آج کچھ ایشوز زیادہ ہیں, سب پہ بات کرنی ہے, لیکن ایک اور بات بتا دیں, چونکہ جو سندھ پولیس ہے نا وہ MQM کے بھی اختیار میں رہی ہے. آپ نے سندھ کو 2 وزیر داخلہ دیے ہیں MQM نے, تو سر کیا واقعی سندھ پولیس میں ایسے کوئی نیک نامی رکھنے والے آفیسرز نہیں ہیں جن پہ وفاق آنکھ بند کر کے اعتبار کر سکے؟ دیکھیں پارس, ہونا ہی چاہیے کہ ٹائم پیریڈ, مثال کے طور پر جمہوری لوگ اگر آپ پوچھ لیں پیپلز پارٹی سے, آپ پوچھ لیں نون لیگ سے, تو وہ کہیں گے کہ جمہوری لوگوں کو, جمہوریت کو اپنا ٹائم پیریڈ پورا کرنا چاہیے اور انتخابات وقت پر ہونا چاہیے. یعنی جب بات اپنی آئے تو بالکل سارے کام وقت پر ہونا چاہیے, ان پر نیب بھی ہاتھ نہ ڈالے, ان پر اینٹی کرپشن بھی ہاتھ نہ ڈالے. لیکن وہی بات اگر کسی سرکاری آفیسر کی ہو جائے تو اس کے لیے پھر ان کا میرٹ الگ ہوتا ہے, اور یہ غلط ہے اور یہ رانگ ہے. ٹھیک, نیمور رحمان صاحب نے بھی جوائن کیا. نیمور رحمان صاحب ذرا 1 منٹ دیجیے گا, چونکہ میں ذرا پہلے علی زیدی صاحب سے ایک سوال کرنا چاہ رہی ہوں. علی زیدی صاحب, سر آپ لوگ بلا وجہ یہ بات کرتے ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کو سندھ کا خیال نہیں ہے. دیکھیے کیسے وہ نثار کھڑو صاحب نے کہا نا کہ پیشگی اقدام اٹھاتے ہوئے انہوں نے یہ فیصلہ کیا ہے, تو آپ داد نہیں دیں گے ان کو اس بات پہ, یا پھر سمجھتے ہیں کہ مفادات کی سیاست ہو رہی ہے؟ جب ہمارے دوست بات کر رہے تھے تو میں نے کچھ دن پہلے سندھ میں کیا کیا ہوا کیا کیا نہیں ہوا ایسی بلٹ پوائنٹس لکھے تھے. میں سوچا تھا میں فون سے پڑھ لوں بیکاز مجھے یاد نہیں رہیں گے, لیکن میں لکھتے ابھی یہاں کاغذ پہ لکھے, میں تو پوائنٹس لکھے. اب مجھے آپ پہلے تو آپ AD خواجہ پہ بات کر لیں. ایماندار آدمی, اس کے پیچھے پہلے سے پڑے ہوئے تھے. یہ ٹوٹل کلیئرٹی آپ کو آ جانی چاہیے مکے کی پیپلز پارٹی اور PMLN یہاں بھی ڈیل, میں ڈیل 100%. یہ شخص میرٹ کی بات کرتا تھا, یہ ایماندار آدمی تھا, اس کو پہلے بھی ہٹایا تھا انہوں نے. یہ شخص نیب کو امپلیمنٹ کرنے کی باتیں کرتا تھا. اس نے تو یہ بھی کہا کہ KPK والے جو پولیس ریفارم ہے وہ کر کے دیں. اگر یہ اتنے سیریس تھے نا پیپلز پارٹی والے سندھ میں, تو ایک ڈرافٹ ریزولوشن وہاں اسمبلی میں پریزنٹ ہوا ہے, ہم نے کیا ہوا ہے, ہمارے حالانکہ 3 ہی MP ہیں پولیس ریفارم کا, وہ کیوں نہیں کرتے؟ انہوں نے کرنا نہیں ہے. 50,000 پولیس والے صرف کراچی میں چاہیے, آپ کو 25,000 ہیں, جس میں سے کام کتنے کر رہے ہیں, VIPوں میں کتنے ہیں, اور ہیں کون, کیوں کیسے بھرتی ہوئے. It's a big mess. سنجیدگی پہ بھی شک ہے. It's a big mess. میں آپ سے صرف یہ کہنا چاہتا ہوں, آپ زرداری کی پیپلز پارٹی میں میرٹ کو کوئی شخص اگر مان لے, یا کلیئرٹی کو مان لے, یا کریڈیبلٹی کو مان لے, میں وہ شخص کے اوپر ہی مجھے کوشچن ہو جائے گا. لیکن وجہ کیا لگتی ہے کہ AD خواجہ کو ہٹایا کیوں؟ کیا ان کی سزا وہی ہے کہ وہ سندھ پولیس سے ٹھیک کرنا چاہ رہے تھے نا, علیحدہ کرنا چاہ رہے تھے, ٹھیک کرنا چاہ رہے تھے نا, وہ نہیں کرتے نا شرجیل میں ان کو سلوٹ, وہ نہیں کرتے نا. یہ جو باقی جو سارے انہوں نے, میں کچرا تو نہیں اٹھتا ان سے, چائنیز اٹھاتے ہیں, ملک ریاض اٹھاتا ہے, پھر وہ پاک بھی آپ ملک ریاض کو دیتے ہیں. بلکہ میری آخری بات, جی آپ ایک کام کریں, جو پورا شہر جو ہے نا, پورا شہر اس کا ٹھیکہ ملک ریاض کو دے دیں. برج بھی وہی بناتا ہے, اس کو دے دیں, ٹیکس وہ دے دے گا. صاف نہیں کرے گا تو ہم پکڑ کے بیریا ٹاؤن والوں کو جوتے تو ماریں گے. ابھی ہم کدھر جائیں, کراچی والے جائیں کدھر, مجھے بتا دیں. پانی 70% سندھ کا انفٹ فار کنزمپشن ہے. مطلب کیا کیا ہے آپ نے, کوئی بتا دیں کہ یہ بڑا اچھا. ابھی آپ کو USAID کے پیسے ملے تھے نا 120 اسکول بنانے کے, 4 اسکول بنے 4 سال میں, باقی پیسہ کدھر گیا؟ اس کا جواب دیں. ذرا ابھی جواب لیتے ہیں سارے. نیمور رحمان صاحب آپ ہمارے ساتھ ہیں سر؟ جی. اچھا نیمور رحمان صاحب, AD خواجہ کی تبدیلی, اس پہ کامنٹ کرنا چاہیں تو سر ذرا اس پہ بھی اپنی رائے دیں. اور میں نعیم بھائی سے ہی بات کرنا چاہ رہا ہوں, پہلے افسوس کر لوں, نعیم بھائی کی والدہ کا بھی انتقال ہوا ہے, اللہ ان کو جنت نصیب کرے. آمین. نیمور رحمان صاحب, ایک تو AD خواجہ کے حوالے سے کامنٹ, اور دوسرا سر یہ کے الیکٹرک کی زیادتیاں, یہ تو کوئی آج کی بات نہیں ہے نا, یہ اب آپ لوگوں کو نظر کیوں آ رہی ہیں, یا اس احتجاج کا مقصد خدمت کے بعد سیاست ہے آپ کا؟ نہیں, اچھا AD خواجہ صاحب والی بات تو میرے خیال ہے کافی ہمارے دوستوں نے کی, اتفاق ہے. ٹھیک ہے, ظاہر ہے کہ ایماندار افسر ہیں, اور پہلے بھی ان کو ہٹانے کی کوشش کی تھی, اب دوبارہ بھی یہ کام کیا گیا ہے. اب جہاں تک بات ہے کے الیکٹرک کی, تو دیکھیں جس وقت کے الیکٹرک کو فروغ کیا جا رہا تھا, 2005 کی بات ہے, اس میں جو بھی حکومت اس وقت موجود تھی, اور جب اس کو فروغ کر رہے تھے تو اس وقت سب سے زیادہ سڑکوں پر ہم ہی تھے, ہم ہی احتجاج کر رہے تھے. لیکن اس وقت ظاہر ہے کہ بہت مشکل سے میڈیا ان سب چیزوں کو کور کرتا تھا, اور ایک ظاہر ایک پریشر تھا, ایک جبر کی کیفیت تھی. لیکن ہم ریکارڈ پر موجود ہے کہ ہم نے اس کی پرائیویٹائزیشن کو قبول بھی نہیں کیا تھا, اور ملازمین کے ساتھ بھی کھڑے ہوئے تھے, عوام کے ساتھ بھی کھڑے ہوئے تھے. ہمیں بڑے سہانے خان دکھائے گئے تھے کہ یار پرائیویٹ ہو جائے گا تو لوڈ شیڈنگ ختم ہو جائے گی,
بل ٹھیک ہو جائیں گے, لاسز ختم ہو جائیں گے, اور بالکل ایسا ہو جائے گا کہ زبردست سر بالکل ٹھیک, کرے گی. بالکل آپ کو نہیں خواب دکھائے, شہریوں کو بھی دکھائے. لیکن سر نیمور الرحمان صاحب, ذرا اس کا جواب لوگوں کی یہ جو پوری ایکسرسائز آپ لوگوں نے کی, جو احتجاج, جو دھرنے آپ لوگوں نے دیے, ذرا یہ بتا دیں کہ اس کا رزلٹ کیا نکلا ہے. کیا کہ الیکٹرک نے کوئی یقین دہانیاں کرائی ہیں, یا اعلیٰ سطح پر کسی نے آپ کو کوئی ذمہ داری قبول کی ہے؟ سر دیکھیں, ابھی تو کے الیکٹرک کے لوگ اتنے کانفیڈنٹ ہیں, اس لیے کے الیکٹرک جو ہے نا سمپل معاملہ نہیں ہے. کے الیکٹرک نے بہت اچھے طریقے سے پارٹیوں کو انگیج کیا ہے. ٹھیک, کسی کے لوگوں کو بھرتی کیا ہے, کسی کو بھتے دیے ہیں, کسی کو چپ کروایا ہے, کسی کو کہا کہ بس اس مسئلے پر ہڑتال نہیں ہوگی, پورا شہر ہلا دو, لیکن الیکٹرک میں کوئی بات نہیں ہوتی. مسئلہ یہ حل نہیں نکلا مطلب. ٹھیک ہے نا, دیکھیں دلوں میں اضافہ اسی طرح سے موجود ہے, اوور تھنکنگ ہے, اور اس طرح سے ریکوری کے نام پر. نیمور الرحمان صاحب, مطلب یہ ہے کہ احتجاج اور دھرنوں کو اور آپ کی آواز اٹھانے کا پھر حل نہیں نکلا نا, تو پھر یہ کب تک ایسے سلسلہ چلتا رہے گا؟ کب نکلے گا اس کو جی بالکل اس لیے نکلے گا کہ پہلی مرتبہ کل میڈیا نے ہمارا ساتھ کیا ہے الحمدللہ, اور اس کے نتیجے میں مسئلہ ہائی لائٹ ہوا ہے, اور اس کے نتیجے میں یہ ہوا ہے کہ کراچی کے لوگوں نے غیر معمولی رسپانس کیا ہے. کراچی کے بڑی خواہوں کی درخواست کرتے ہیں ہم اس فیکٹری کو لے کر چلیں. ٹھیک, ایک اور بات اور بتا دیں. ہیڈ آفس پہ ٹھیک, آپ نے کہا کہ کل میڈیا نے آپ کا ساتھ دیا ہے. آپ کراچی کے شہریوں کا ایک بڑا مسئلہ ہے جس کو لے کے نکلے ہیں, احتجاج کر رہے ہیں. یہ جو دوسری پولیٹیکل پارٹیز ہیں, انہوں نے آپ کا اس پر ساتھ کیوں نہیں دیا؟ یہ آپ کے ساتھ کھڑی کیوں نہیں ہوئی ہیں؟ دعوت دی تھی آپ نے, دعوت دی تھی. لیکن میں ایک گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ دیکھیں کے الیکٹرک کا معاملہ ایسا ہے کہ یہ اس نے 40 ارب روپے کمائے ہیں پچھلے سال, 30 سے 40 ارب, اس سے پہلے 28 ارب, اور یہ اس نے جنریشن چڑھائی, اس نے یونٹ نہیں چڑھائی, ہمارے خون پسینے کی کمائی سے کما رہے ہیں, اور ہم ہی پیسوں سے بچے دیتے ہیں پارٹیوں کو بھی, حکومت بالکل اور اداروں کو بھی. اور میں کہنا چاہتا کہ کہاں, اور اس لیے یہ آواز کو دبانے کی کوشش کرتے ہیں. پہلی مرتبہ تو یہ آواز اٹھی ہے, اب شہریوں کو اعتماد پیدا ہوا ہے کہ ان کی جینوئن لیڈرشپ سامنے آئی. لیکن ایک سیکنڈ ذرا اور رکیے گا ہمارے ساتھ, چونکہ آپ نے جو بات کی وہ ڈھامرا صاحب سے پوچھنا ضروری ہے. ڈھامرا صاحب, آپ نے بات سنی نیمور الرحمان صاحب کی, اور آپ کے جو وزیر ٹرانسپورٹ ہے نا ناصر شاہ, انہوں نے نیمور الرحمان سے ملاقات کی اور کہا کہ ہم اس ایشو پہ آپ کے ساتھ کھڑے ہیں. حیرت کی بات ہے, کمال کی بات ہے کہ ایک صوبائی حکومت ساتھ کھڑی ہے اور اس کے باوجود مسئلہ اپنی جگہ پر موجود ہے. کیا کہ الیکٹرک آپ لوگوں کی بھی نہیں سنتی؟ جی پارس, کے الیکٹرک بالکل ایک پرائیویٹ ادارہ ہے, مگر جو ہیسکو اور سیپکو ہے نا, انہوں نے بھی گرمیوں سے پہلے جو ظالمانہ لوڈ شیڈنگ شروع کی ہے. اور میں نے آج ہی اپنی پریس کانفرنس میں یہ کہا ہے کہ اگر انہوں نے رویہ نہ بدلا اور وفاقی حکومت نے سندھ کے ساتھ صوبائی حکومت یہ شکایتیں کر رہی ہے. ظاہر ہے, ہم شکایت کر رہے ہیں, اوور بلنگ ہے, ڈیٹیکشن بلنگ ہے. ہمارے ایک واٹر سپلائی اسکیم کی 30 لاکھ جو بلنگ آ رہی ہے, وہاں پر میٹر نہیں لگے ہوئے. تو ظاہر ہے پوری سندھ میں ہم بھی احتجاج کا ارادہ رکھتے ہیں. اس طرح صوبائی حکومت بھی احتجاج کا ارادہ رکھتی ہے. بالکل. ذرا پوچھیں پیچو کون ہے؟ پیچو کون ہے بتائیں ذرا ڈھامرا صاحب. ہلو جی, آواز نہیں ہے. ایجوکیشن سیکریٹری جو تھے پیجو, وہ فضل اللہ پیجو, وہ ان کے کیا لگتے ہیں زرداری صاحب کے؟ ٹھیک, کیا لگتے ہیں ذرا پوچھنا, ایک سوال ہے میرا. ان کے بردر یہ ان کا بیان ہے کہ 40%, جواب آپ نہیں دے سکیں گے. آپ بالکل پوچھیں, 40% سکول, وہ ایجوکیشن سیکریٹری کہہ رہا ہے 40% سکول میرے بند ہیں سندھ میں, اور 40% گوسٹ امپلائیز ہیں. ابھی تو بجلی کا مسئلہ حل نہیں ہوا. یہ خود کہہ رہے ہیں میرے بھائی, یہ خود کہہ رہے ہیں. اب آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ ہم نے اچانک سے بات کی. 9 سال سے آپ حکومت کر رہے ہیں, تباہی پاکستان تحریک انصاف نے کی ہے. ایک سیکنڈ, ساجد احمد صاحب, سر کراچی کی للکار, کراچی کی آواز, کراچی کی پکار ایم کیو ایم اپنے آپ کو سمجھتی ہے. ڈھامرا صاحب دوبارہ موقع دیتی ہوں, ایک سیکنڈ سر. تو ایم کیو ایم اپنے آپ کو سمجھتی ہے, لیکن کراچی کے شہریوں کا جو مسئلہ ہے اس کے لیے جماعت اسلامی سڑکوں پہ نکل کے کھڑی ہے, احتجاج کر رہی ہے, اور ایم کیو ایم پاکستان دیکھ رہی ہے. کیوں آپ نے کیوں نہیں ساتھ دیا؟ بالکل, اچھا بالکل ایسا نہیں ہے. ابھی میرے خیال میں گزشتہ 20-25 دن پہلے جو قومی اسمبلی کا اجلاس تھا, اس میں ایم کیو ایم نے باقاعدہ طور پر واک آؤٹ بھی کیا تھا کہ الیکٹرک نے کراچی کے لوگوں کا خون نچوڑ کر 63 ارب روپے کمائے ہیں. اچھا, اس کے علاوہ بھی اگر آپ قومی اسمبلی, صوبائی اسمبلی, سینٹ کے اندر ہماری آپ کارکردگی دیکھیں اور کراچی کے لوگوں کے حوالے سے پروٹیسٹ دیکھیں, تو اس میں کے الیکٹرک سر فہرست ہے, جس میں ہم نے اوور بلنگ کی وہاں پر بات کی ہے. عابد شیرین کی بات ہوئی, وفاقی نمائندے ہیں, اسٹیٹ منسٹر ہیں ان سے ہماری بات ہے. ان سے ہم نے کہا بھائی کے الیکٹرک کون سا ہاتھی ہے جو آپ کے کنٹرول میں نہیں ہے؟ تو عابد شیرین صاحب کا یہ جواب تھا, وفاقی جو وزیر ہیں, کہ اس پر ہمارا اختیار نہیں ہے. یعنی وفاقی گورنمنٹ کا اس پہ اختیار نہیں ہے,
सिंध गवर्नमेंट उल्टा एहतजाज करने जा रही है कि सिंध गवर्नमेंट के अंडर में भी के इलेक्टेड नहीं है, तो फिर हम किस खाते में हम आवाज जरूर उठा रहे हैं। आपने जो आवाज उठाई है इसके लिए, आपने जो असेंबली में आवाज उठाई है उससे जमात इस्लामी मुतमईन नहीं है, तभी तो वो एहतजाज कर रही है, सड़कों पे निकली है। तो मौसर आवाज कौन सी है सर? नहीं, इसमें हमें जमात इस्लामी को मुतमईन नहीं करना, हमें कराची के लोगों को मुतमईन करना है। अच्छा, इसके हवाले से अनकरीब कुछ हम पेपर वर्क कर रहे हैं। हमारा इरादा ये भी है कि हम सुप्रीम कोर्ट भी जाएं। अच्छा, पूरे एविडेंस के साथ हम सुप्रीम कोर्ट जाना चाह रहे हैं। इसमें कोई शक नहीं कि के इलेक्ट्रिक कराची के लोगों का खून निचोड़ रही है। इसमें जो भी लोग बैठे हुए हैं वो तमाम के तमाम जो भी एम्प्लॉय के हैं, उनकी ख्वाहिश तमन्ना ये है कि वो अपने हेड। आपको बहुत इदराक है मसले का, जमात इस्लामी को भी है। मेरा सवाल ये है कि जब इतना आप लोगों को मसले का इदराक है तो मिलकर आप ये क्यों नहीं काम करते, मिलकर ये लड़ाई क्यों नहीं लड़ते सर आप लोग? काश, बिल्कुल बिल्कुल काश ये हमसे मशवरा कर लेते। अच्छा, खुद स्टेप ले लें आप और फिर बोलें कि हम आप साथ क्यों नहीं आए। आप हमसे मशवरा ले लेते तो यकीनन इसमें कोई शक नहीं है। एमक्यूएम पाकिस्तान भी आपके साथ खड़ी होती है, आपकी आवाज बढ़ती है। एमक्यूएम के नुमाइंदे, कारकुनान, लोग, नुमाइंदे, उनके वोटर सपोर्टर तो कराची में मौजूद है ना। अच्छा, वही लोग हमें तब कंप्लेन भी करते हैं। उसके अलावा आए दिन के इलेक्ट्रिक से हमारा भी झगड़ा रहता है। अगर जमात इस्लामी हमसे बात कर लेती, इसका जवाब ले लेते। जरा लास्ट ये बात बता दे नईमुर रहमान साहब, आप वो शिकवा कर रहे हैं, आप उनसे बात कर लेते ना, उनसे मशवरा ले लेते, उनको आप इनवाइट कर लेते एहतजाज करने के लिए। देखें हर पार्टी अपने अंदाज में काम करती है। सुप्रीम कोर्ट में अब सोच रहे हैं, हम सुप्रीम कोर्ट में 1.5 साल पहले पिटीशन फाइल कर चुके हैं। वो अलग बात है कि 60 केसेस हाई कोर्ट में मौजूद है और सुप्रीम कोर्ट में 1.5 साल से हमारी पिटीशन भी मौजूद है, लेकिन ज़ाहिर प्रोसीडिंग नहीं हो रही है, जो कि बहरहाल एक सवालिया निशान है कि हमें इंसाफ फिर कहाँ से मिलेगा जब अदालतें अपना काम नहीं कर रही हैं। दूसरी बात ये है कि देखिए, मैं आपसे बात करता हूँ, सालिफ भाई को बुरा लगे अच्छा लगे, जब ये इलेक्ट्रिक बिक रही थी तो उस वक्त हुकूमत में ये शामिल थे मुशर्रफ साहब के साथ, इनके सिटी नाज़िम मुस्तफा कमाल से और इनके गवर्नर इशरतुल इबाद थे, और इनके पास 30 MNA, 25 MNA और 50 MP और 8 सेनेटर थे। ये काउंसिलर से लेकर ऊपर तक सब इनके हाथ में था। इन्होंने उस पर कितना एहतजाज किया था ये तो बताएं ना मुझे। ये उस पूरे अमल के बड़ा सवाल है कि एमक्यूएम ने अवाम के मसाइल पे कितने एहतजाज किए। लेकिन 16 अरब रुपए में सर, लेकिन वो माजी वो कहते हैं अल्ताफ हुसैन के साथ दफन हो गया है, अब वो कहते हैं हमसे हाल की बात करें, अब वो एमक्यूएम पाकिस्तान है। अली जदी साहब क्या लग रहा है? मैं जवाब देना चाहूंगा इनका। अली जदी साहब को भी शामिल कर लूं सर। अली जदी साहब क्या लग रहा है, ये क्रेडिट लेने का मसला है? और सर जमात तो आप भी है ना, आपकी भी स्टैंडिंग है कराची में, आप लोग भी साथ नहीं थे जमात इस्लामी के? वैसे तो हमारे प्रेसिडेंट, फिर पूछे इनसे, हमारे प्रेसिडेंट हमारे लोग थे, फिरदौस शमीम नकवी साहब गए थे, ही वाज इन पार्ट ऑफ द, इनका प्रोटेस्ट था, हमारे लोग गए थे। देखें हमें ऐसी बात नहीं है, हमें पीटीआई के लोगों ने सपोर्ट किया, ठीक है, हमें मुस्लिम लीग नून के लोगों ने सपोर्ट किया, निहाल हाशमी साहब ने हमारे हाथ में बात की। सर वो तो पीपल्स पार्टी भी कहती है आपके साथ खड़े हैं जी, पीपल्स पार्टी भी कहती है हम आपके साथ खड़े हुए हैं, फिर मतलब पीपल्स पार्टी ने भी सपोर्ट किया। जरूर सोचना होगा कि जब पहली मरतबा एमक्यूएम और मुशर्रफ ने इसको बेचा तो दूसरी मरतबा जरदारी साहब ने इसको बेचा, और तीसरी मरतबा हम नवाज शरीफ साहब इसको बेचने के चक्कर में है। तो हम तो बिकते रहते हैं, हमारी कीमतें लगती रहती है, और हमारी कीमत सिर्फ इतनी है कि हमारे किसी MNA के किसी बेटे को 15 लाख रुपए के अंदर आप रख लीजिए, किसी MPA के बेटे को 25 लाख रुपए में रख लीजिए, और हमारी आवाजें बंद हो जाएंगी, हमारे दफातर में और लंदन में भत्ता पहुंच कर है। तो हम ये समझते हैं कि ये जो चक्कर चला है ना 10 साल, इसके बाद फ्रस्ट्रेट हुए हम, और उसके बाद हमने आवाम से रास्ते का फैसला किया है, और नुमाइंदगी जिनकी है, जब वो अपना काम नहीं करेंगे तो फिर ऐसा तो नहीं हो सकता कि पॉलिटिकल पार्टी के मसले के लिए हम मैदान में निकले। पारस में एक बात कहना चाहूंगा, जी जरा जल्दी कह दें, फिर मैं जरा आगे चले। साजिद अहमद साहब बात कर लें आप प्लीज। अच्छा देखिए, ये जो इदारे पाकिस्तान के अंदर प्राइवेट किए गए हैं, इसमें क्या कहते हैं, PTCL को उस जमाने में प्राइवेट किया गया था, के इलेक्ट्रिक भी उस जमाने में प्राइवेट हुई थी। जब के इलेक्ट्रिक प्राइवेट हुई थी उसमें कुछ मुआहदे के अंदर कुछ चीजें तरतीब पाई थी, उसमें ये तय पाया था कि ये अपनी बिजली जनरेट करेंगे, पूरे सिस्टम से लॉसेस को कम करेंगे, लेकिन बहरहाल के इलेक्ट्रिक ने अपना वादा पूरा नहीं किया है। अच्छा, इस इशू पर बिल्कुल अगर जमात इस्लामी ने उठाया तो हम जमात इस्लामी को सपोर्ट करेंगे। के इलेक्ट्रिक ने अपने वादे पूरे नहीं किए हैं, और इसमें कोई शक नहीं कि इन्होंने कराची के लोगों का खून निचोड़ा है। बेहतर यह है कि हम सब अब अगर पीपल्स पार्टी, PTI, जमात इस्लामी सब एक पेज पर हैं, तो इसमें फिर अब हुकूमत पाकिस्तान को भी चाहिए, बड़ी अच्छी बात है, कि इलेक्ट्रिक कोई इतना बड़ा कोई दहशतगर्द है जिसको आप काबू नहीं कर सके, इनको बुलाएं,
یہ باقاعدہ طور پر ان کو بلایا گیا 2-3 مرتبہ، یعنی بات آگے میاں صاحب پہ. ٹھیک ہے سر، رحمان صاحب بہت وہاں شکریہ. پر بھی ان کے لوگ نہیں پہنچے. اوکے، آپ نے پروگرام میں شرکت کی سر، بہت شکریہ. اس پہ ذرا کامنٹ کر دیں، پھر باغ ابن قاسم کی بات کریں گے، وہ بھی بڑا ایشو ہے. میں بالکل سمپل کامنٹ ہے. ایک ہوتا ہے ول ٹو ڈیلیور، ایک ہوتا ہے ول ٹو لوٹ اینڈ پلنڈر. ول ٹو ڈیلیور نہیں ہے، ول ٹو لوٹ اینڈ پلنڈر ہے. آپ کی جو سوچ ہے، جو پلاننگ ہے، وہ ہے بس پیسہ کماؤ، لوٹو، مار کٹاؤ، تاکہ اگلے الیکشن میں پھر الیکشن خرید لو، پھر لوگوں کو آرو خریدو، پھر جو مرضی سارا. دیکھیں یہ کبھی ٹھیک نہیں ہو سکتا سسٹم. اس ملک کے پرابلم ہے پروسیکیوشن کا. بالکل کمزور ہوتی ہے. جب تک آپ پروسیکیوشن ٹھیک نہیں کریں گے نا، یہ ایسی ہوتا ہے. ہم اگلے تھوڑے دن کے بعد میں اور ساجد کسی چیز پہ لڑے ہوں گے، کسی دن آپ یہی کرتے رہیں گے. آپ کی پروسیکیوشن تباہ ہے، اور پروسیکیوشن کو ٹھیک کرنا کام ہوتا ہے حکومت کا. لیکن حکومت اس کو خود نہیں کرنا چاہتی، کیونکہ وہ خود گلے میں پھندا ان کے پناما جیسے پھندے پڑتے ہیں. فیڈرل کی بات کریں. دیکھیں فیڈرل اپنی جگہ کرے، پروونشل اپنی جگہ کرے. کیوں نہیں پولیس کو ریفارم کیوں نہیں کرتے سندھ میں؟ بتا دینا جواب. ایجوکیشن کا پیسہ گیا کدھر؟ وہ تو یو ایس ایڈ کا $120 ملین تھا، وہ اسکول بنے تھے، وہ 4 اسکول بنے، باقی کدھر گیا پیسہ؟ وہ ڈامرا صاحب بتا سکتے ہیں، ڈامرا صاحب بتا سکتے ہیں پیسہ کہاں گیا، فنڈز کہاں جاتے ہیں؟ دیکھیں پارس، ابھی جو بات کر رہے تھے علی صاحب پیچو صاحب کی، تو میں ان کو بتا دوں کہ پاکستان میں واحد صوبہ سندھ ہے جس نے بایو میٹرک سسٹم شروع کیا تھا ایجوکیشن میں. اس کو اب اڈاپٹ کر رہی ہے افغانستان کی حکومت. وہ سندھ سے ڈیلیگیشن کر کے آ رہی ہے، وہ کہہ رہی ہے کہ ہمیں پالیسی دو. کہیں تو کچھ مانے خدارا، کہیں تو اچھا چلے آپ ایک بات مان لیں، اس کو تو مانے، باقی چیزوں پہ بھلے میرے بھائی آپ اچھا ایک بات مان لیں. اچھا ایک بات مان لیں، میں دیتا ہوں نا، میں آپ کی بات مان لیں. پیچو صاحب کو وہ بات بتا رہا ہوں. پیچیو صاحب نے یہ خود کہا ہے، پیچیو صاحب کا یہ بیان ہے کہ 40% اسکول بند ہیں اور 40% ٹیچر گوسٹ ہیں ہی نہیں. یہ ان کا اپنا بیان ہے. بیان دے رہا ہوں، ایڈمٹ کر رہے ہیں لوگ. اب ختم ہو گئی بات، پھر کیا بات؟ 9 سال بعد آپ ایڈمٹ کر رہے ہیں. آپ صبر کریں، میں آپ کو بتاتا ہوں. وہ اسکول اب دیکھیں، چیف منسٹر جو ایک ہے سندھ کے ارباب غلام رحیم، اس کے گاؤں میں 30 بلڈنگز بنی ہوئی ہیں. اس میں بچے جو ہیں 1 یا 2 بلڈنگ بند ہی ہوں گی نا، وہ بند ہی کرائیں گی نا. اچھا سر ایک سیکنڈ، سیاسی رشوتوں کے بنیاد پر بلڈنگیں بنی تھی اور وہ بچوں کی پاکستان پیپلز پارٹی سندھ میں اپنی پرفارمنس سے مطمئن ہے اور اسی لیے لوگ ان کو تاج بھی پہنا رہے ہیں. پنجاب میں بھی ویسے کرے. آپ نے ایک سیکنڈ میں ایک فگر دوں، تاج پہنائے جا رہے ہیں، ہار پہنائے جا رہے ہیں. ساجد آپ یہ فگر میری ان کی دیکھیں سخت لڑائیاں ہوئی ہیں بہت، لیکن میں کراچی کا ایک فگر آپ کو دے رہا ہوں. یہ کہہ رہے ہیں نا پرفارمنس سے مطمئن ہے. 9 سال کے بعد آج کراچی میں کتنے اسکول ہیں آپ کو پتا ہے؟ 1457. کتنے؟ 1457. یہ بند پڑے ہیں کیونکہ یہ ان اسکولوں میں بجلی کا بل نہیں دیے. کراچی کے اندر جو ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے اس کو تو مانو یار، خدا سچ تو بولو. آپ تو بڑے میرے بھائی، میں تو سچ بولتا ہوں. آپ مجھے بتا دیں کون سی، آپ مجھے بتا دیں ڈیولپمنٹ میں مان جاؤں. آپ نے کیا کر دیا؟ آپ نے صاف پانی دے دیا، آپ نے ٹرانسپورٹیشن ٹھیک کر دی. پر یقین کریں یا تو ان کو ہار پہنائے جا رہے ہیں اس کے اوپر جائیں. آپ میری بات پہ یقین نہ کریں، ان کی بھی نہ کریں. آپ کیمرہ لے کے کراچی آ جائیں، ٹھیک، اور ہم سب کو لے کے روڈوں پہ چلیں. ساجد بھی چلے گا، میں بھی چلوں گا، ان کو بھی لے کے چلیں اور چلیں جہاں مرضی. کراچی کا علاقہ اٹھا لینا، آپ اٹھا لینا. ڈی ایچ اے کو چھوڑ دیں، وہ کراچی نہیں ہے، وہ ڈی ایچ اے ہے. ٹھیک ہے، وہ وہاں ان کی حکومت چلتی ہے. صاحب کو سلام کرنے والی. باقی کراچی میں تو کام حال یہ ہے. اس کے باوجود پاکستان پیپلز پارٹی انتخابی خطرہ نہیں سمجھتی کسی کو اپنے لیے. یہ آج بھی خریدنے کے چکر میں نا. یہ تو پیسہ کماتے کیوں ہیں؟ یہ لوٹ مار کا نظام ہے کیوں؟ تاکہ اگلے الیکشن میں پھر لوٹ مار کے خریدیں، ووٹ خریدیں، پھر اس کے بعد لوٹ مار شروع ہو جائے. کدھر ویئر ہیو وی گون؟ ہمارا کدھر چلا گیا فورن ریزرو؟ ہمارا فورن ریزرو چڑھ گیا، ڈیٹ اس کے اوپر آسمان پہ چلا گیا. جو چیز آپ اٹھائیں اس ملک میں، مجھے بتا دیں جی یہ چیز بہت اچھی کی ہے. میں چیلنج کرتا ہوں جی، پی ایم ایل این والا کچھ مجھے چیلنج کیا اور یہ پیپل بتا دیں کہ جی چیز ہم نے بڑی. بریک کے بعد ذرا یہ ضرور پوچھیں گے جو باغ ابن قاسم کا ایشو ہے وہ کیا ہے. لیتے ہیں بریک، دیکھتے رہے گا نیوز بیٹ. اچھا عاجز ڈامرا صاحب، لگتا ہے
کہ बाग़ इब्न कासिम का जो मसला है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने अपनी आना का मसला बना लिया है। MQM पाकिस्तान मेयर कराची जब ये कह रहे हैं कि हमारे इस पे एतराज़ात हैं तो सुने ना उनके एतराज़ात को, तहफ़्फ़ुज़ात को दूर करें, या फिर सिंध में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जंगल का शेर है, जो चाहे करेगी, किसी को हिम्मत नहीं होनी चाहिए पूछने की। नहीं देखें पारस, जहां तक बिन कासिम पार्क की बात है तो ये वही ऑर्गेनाइजेशन है और वही बंदा है मलिक रियाज जिसने 2 यूनिवर्सिटियों के नाम अल्ताफ हुसैन के नाम से मंसूब किए थे। तब तक तो MQM बगड़े डाल रही थी, बड़ा खुश हो रही थी, मगर अब जब सिंध असेंबली में रेजोल्यूशन पास हो गया कि उसका नाम जो है उन यूनिवर्सिटियों से खत्म किया गया, MQM की फ्रस्ट्रेशन तब से शुरू हो गई है। और हद से ज्यादा जो फ्रस्ट्रेशन है वो इसी बात का इशू है कि वही ऑर्गेनाइजेशन जब कराची का ये लिख के दे कि भाई 1 रुपया सिंध गवर्नमेंट का और KMC का नहीं लगेगा। इससे पहले भी बहुत सारे ऐसे मुखय्यर हजरात थे जिन्होंने अपने फंडिंग से जो है स्कूल कायम किए, अस्पताल कायम किए, वो अभी तक चल रहे हैं। तो इस तरह मुआशरे में होता है। जरा मुझे एक चीज क्लियर करें, आपने कहा कि यूनिवर्सिटीज के नाम तब्दील किए, असल में गुस्से की वजह, इरिटेशन की वजह MQM की ये है सर। फिर वो सिंध असेंबली में दूसरा मेयर जो है ना, फिर वो सिंध असेंबली में क्या खामोश रहते? वो सिंध असेंबली में खामोश रहते, आप लोगों को सपोर्ट करते सर। आखिरी बात देखें, आखिरी बात पारस मैं कह रहा हूँ कि जो पार्क जो दिया गया है उसमें ये चीज बिल्कुल रिकॉर्ड पे है कि वो कोई फीस नहीं लेगी। और गवर्नमेंट का 1 रुपया नहीं लेगा। हो सकता है इसी बात पे शक हो। की दवा और मेयर साहब की हालत है, मेयर साहब की जो हालत है वो अपनी UC 11 जो है जो DMC ईस्ट की है वो अपनी UC नहीं साफ कर सकते। और जहाँ तक कचरे की बात है वहाँ पर डिप्टी मेयर साहब हो सकता है ना, हो सकता है मगर मेयर साहब इनोसेंट है। हो सकता है इसी बात पे MQM पाकिस्तान को यकीन ना हो कि खुलूस दिल और फ्री ऑफ कॉस्ट की बात है, वो सोच रहे हो कुछ खाने कमाने के मामलात हो। एक सेकंड साजिद साहब, धामरा साहब ये क्लियर कर दें, क्या फिर MQM ने मुनाफकत की है सर? क्योंकि उन्होंने असेंबली में खड़े होकर आपको इस पे सपोर्ट किया है, वो वहां पे खामोश थे इस इशू के ऊपर जो यूनिवर्सिटीज का नाम तब्दील करने की बात कर रहे हैं। तो फिर इस चीज को मैं क्या कहूँ कि वही ऑर्गेनाइजेशन, वही मलिक रियाज जब नाम दे रहा था आपको यूनिवर्सिटियों को तो वो बिल्कुल बेहतर था। वो फ्री ऑफ कॉस्ट जब कराची के शहरियों की सफोकेशन खत्म करने के लिए एक पार्क मेंटेन कर रहा है तो उसमें क्या हबाकत है, क्या खराबी है? इसको मैं बता दूं क्या खराबी है। साजिद एक मिनट, साजिद एक मैं बता दूं क्या है। ये तो एक्सेप्टेंस ऑफ फेलियर है। एक मिनट जी, एक्सेप्टेंस ऑफ फेलियर हम नहीं कर सकते तो मलिक रियाज करेगा, ये कह रहे हैं ना ये। ठीक है साजिद अहमद साहब जरा बता दें सर कि असल वजह यही है आप लोगों के गुस्से की? देखें पारस, ये उसूली वजह है जो MQM इख्तलाफ कर रही है, इख्तलाफ रख रही है, और उसका इख्तलाफ मलिक रियाज साहब से नहीं है बल्कि इख्तलाफ सिंध गवर्नमेंट से है जी। अच्छा, वो इसलिए कि दुनिया की इन्होंने भी मिसालें दी। आप अगर भारत में चले जाएं, जो मेयर्स हैं, बरतानिया में चले जाएं, मेयर्स जितने भी सिटीज़ के, वहाँ पर अथॉरिटी होती है। एक बल्दियाती जो इनका वजीर है वो तो एक छोटे से एरिया से वोट लेकर आया ना, लेकिन मेयर को तो पूरे कराची का मैंडेट हासिल हो उसको। अच्छा, जब इन्होंने जो एग्रीमेंट किया है, हमारा कहना यह है कि आपने सिटी गवर्नमेंट की जो सिटी गवर्नमेंट के जो भी असासाजात हैं उन पर सिंध गवर्नमेंट का इख्तियार नहीं है। अच्छा, एक तो आपका इख्तियार नहीं है, दूसरा आपने इस बाग को जो हैंड ओवर किया मलिक रियाज के, तो क्या मेयर कराची मौजूद नहीं है यहाँ पर? आपको सिटी काउंसिल से इजाजत देनी चाहिए थी, नहीं चाहिए थी? फिर क्या आपने फिर एक तरफ ये कह रहे हैं कि जो फंडिंग लगेगी उसको सिंध गवर्नमेंट नहीं बल्कि वो मलिक रियाज साहब लगाएंगे। तो फिर इन्होंने जो मुआहदा किया उसमें ये मुआहदा कुछ इस तरह से है कि इन्होंने इस बाग को मलिक रियाज साहब के बहरिए के हवाले कर दिया। एक बात जो यहाँ लोग काम करेंगे, आपको पता है पीपल्स पार्टी क्या कह रही है? उसकी पीपल्स पार्टी कह रही है जो बातें आप कर रहे हैं ये गैर जरूरी है। अच्छा, मेरा भी सवाल है, वो कह रहे हैं गैर जरूरी बातें आप लोग कर रहे हैं। असल में यूनिवर्सिटीज के नाम की तब्दीली का है, आप लोग कबूल नहीं कर सके अभी तक इस बात को कि अल्ताफ हुसैन के नाम की जगह किसी और नाम की यूनिवर्सिटीज हो। पीपल्स पार्टी ने वो कर दिया है। ये देखें, ये उसूली बात है। मिसाल के तौर पर अगर पीपल्स पार्टी को कराची का इतना दुख है ना तो फिर मेयर को इख्तियारात दे वो। अगर पीपल्स पार्टी को इतना दुख सिंध का है तो थर को बहरिया टाउन के हवाले करे ना। क्या खूब कहा है इर्तजा निशात साहब ने क्या खूब कहा है इर्तजा निशात साहब ने। मुझे लगता है कि सिंध के लिए शायद उन्होंने कहा है कि कुर्सी है तुम्हारी ये जनाजा तो नहीं है, कुर्सी है तुम्हारी ये जनाजा तो नहीं है, कुछ कर नहीं सकते तो उतर क्यों नहीं जाते। यानी पूरे सिंध को लूट लिया, खा लिया इन 10 सालों के दौरान। यूनिवर्सिटीज तबाह कर दी, स्कूल तबाह कर दिए, हेल्थ सेक्टर तबाह कर दिए, चोरों डकैतों को ताज पहनाए जा रहे हैं, पूरा सिंध खा गए लोग। और उसके बावजूद भी अब जो कराची बचा है ना, कराची बचा है, एक तो कराची में 10 साल में कुछ किया नहीं, और कराची में भी आगे
وہ یونیورسٹیز کا نام تبدیل کرنے کا تو کوئی مسئلہ نہیں ہے نا، تو آپ نے خوش دلی سے قبول کیا ہے اس بات کو. دیکھیں میرے خیال دیکھیں پارس، پاکستان میں دو باتیں کہوں گا جلدی پلیز. پاکستان میں جو قانون ہے نا وہ ایک مکڑی کا جالا ہے، وہ ایک مکڑی کا جالا ہے. اس میں چور، اس میں غریب کوئی پھنس جائے تو وہ آسانی کے ساتھ نہیں نکل سکتا. اس میں چور، ڈاکو، سردار وڈیرا جاگیردار پھنس جائے تو مکڑی کے جالے کو پھاڑ کے نکل جاتا ہے. پاکستان کے اندر قانون کی صورتحال یہ ہے. دوسرا یہ کہ میرے خیال میں ہمیں کسی کے نام چینج کرنے پہ کوئی اعتراض نہیں ہے، بالکل بھی اعتراض نہیں ہے. کریں آپ ادارے دوسرے چلائیں، آپ کراچی میں کراچی کے لوگوں کو ان کا حق تو دیں، آپ کراچی کے میئر کو اختیارات تو دیں، کراچی. آخری بات کروں گا، آخری بات آخری بات کروں گا، آخری بات میں صرف یہ کہ ساجد ایک منٹ، آخری بات میں وہ جو یونیورسٹی ہے وہ بھی خود کی سندھ حکومت بنا رہی ہے، وہ بھی ملک ریاض بنوا رہا ہے. ووٹ لیا ہے، انہوں نے سندھ کے لوگوں سے ووٹ لیا ہے، روٹی کپڑا اور مکان کے نام پہ ووٹ لیا ہے. آج آپ دیکھ رہے کہ انہوں نے سندھ کے لوگوں سے روٹی کپڑا مکان چھین لیا ہے ان لوگوں نے. یہ بات پی ٹی آئی کہتی ہے، جماعت اسلامی بھی کہتی ہے. میں نے کہا ہے یہ دیکھیں وہ کہتے ہیں ایک بچہ ہے دو نام ہیں. پارس دیکھیں ان کے وزیر کا یہ کہنا ہے، ان کے وزیر کا کہنا یہ کہ اگر ہم مستقبل میں ہمیں چانس ملا تو ہم پنجاب کو بھی سندھ کی طرح بنا دیں گے. یعنی پورا پاکستان کھا گئے، پورا پاکستان تباہ کر دیا. بالکل ٹھیک ہے. آپ کو پتا بچے کا اصلی نام کیا ہے؟ چونکہ پیپلز پارٹی تو کہتی ہے بچہ ایک ہے، نام دو ہیں، ایم کیو ایم پاکستان اور ایم کیو ایم لنڈن کہتے ہیں. ویسے آپ لوگ بھی یہی ہیں، ذرا اس کا جواب دیں پھر آگے چلتے ہیں. دیکھیں اس میں کلیئرٹی میری طرف سے، کم از کم میں پہلے دن سے کلیئر ہوں. ساجد ہمارے دوست ہیں، لڑائیاں بھی ہوتی ہیں، سیاسی مخالف ہیں، لیکن ان کو ووٹ ان کا نہیں پڑا، ان کو ووٹ پڑا تھا اس کا جو لندن میں بیٹھا ہوا ہے، ان کے نام کا، اسی کو پڑا تھا. اس بات تو مشکل نہیں ہو جائے گی پھر؟ ایک سیکنڈ، اسی کو پڑا تھا نا. اب وہ پہلے بھی وہ الٹی سیدھی بیہودہ بکواس کرتا تھا معذر اللہ پاکستان کے خلاف، اور اب وہ پکڑا گیا موٹا. پرابلم کیا ہے؟ پاکستان کا ٹریٹر ہے. میں تو کھل کے بولوں گا، غدار ملک ہے وہ، جو پاکستان کو مردہ باد کرتا ہے وہ غدار ہے. ختم ہو گئی بات نا. اس نے پہلے بھی کہا تھا، میں تو اس لیے اس کو اپوز کرتا رہا. چلیں دیر آئے درست ہے، ان کو بھی نظر آ گیا الگ ہو گیا. لیکن اب گیم تو پڑے گی نا جب میچ میں اتریں گے. یہ پھر سمجھ آئے گا کہ وہ ان کے بھی کھڑے ہوں گے، ان کے بھی کھڑے ہوں گے، مصطفیٰ بھائی بھی اپنے کھڑے کریں گے. باغ ابن قاسم کا ایشو آپ لوگوں نے تو سندھ ہائی کورٹ میں چیلنج کر دیا ہے. سر آپ کے عمران اسماعیل گئے تھے، جام خان شروع نے کہا ہماری حکومت ہے جس کو چاہے دیکھ. مطلب وہ جنگل کے بادشاہ انڈا دے کے بچہ نے یہی نہیں کہا، ایک منسٹر نے کہا تھا کچھ سالوں پہلے. آپ نے کس بنیاد پہ چیلنج کیا؟ نہیں چیلنج تو ہم تو کریں گے نا، ہمارا تو کام چیلنج کا. ہم کیوں پہلی دفعہ ایسا ہوا ہے دیکھیے کہ کسی پرائیویٹ سیکٹر کو دیا؟ KAC کے لیے جا رہے ہیں، بالکل ٹھیک جا رہے ہیں، ان کا حق ہے. KAC کے لیے ان کو جانا چاہیے. اگر یہ جا رہے ہیں سپریم کورٹ میں، ہو سکتا ہے ہم بھی بات کر کے چلے جائیں. جو کل پروٹیسٹ ہوا تھا جماعت اسلامی کا، ہم ساتھ تھے. میرا آپ کہنے کا مقصد سمجھیں، یہ پہلی دفعہ ہوا ہے کہ کسی پرائیویٹ سیکٹر کو اسکول، کالجز، ہاسپٹلز رن نہیں کر رہے، اون نہیں کر رہے پرائیویٹ سیکٹرز. پہلے تو کبھی اعتراض نہیں کیا، اس کا صرف 2-3 ایڈمیشن آف فیلئر خود نہیں کر سکتے تو اس کو کہہ رہے ہیں نا. آپ صفائی نہیں کر سکتے تو چائنا سے لوگ منگا رہے ہیں، اور جو وہ رہی ہے کہ وہ ملک ریاض کر رہا ہے، وہ یہ کہہ رہا ہے میں بعد میں آج تو کر دوں گا، کل کیا کروں گا. اپنی ذمہ داریاں اگر دوسروں پہ ڈال رہے ہیں تو پھر یہ کس چیز میں مصروف ہیں؟ سر جواب میں بلاول ہاؤس 1، بلاول ہاؤس 2، بلاول ہاؤس 3، بلاول ہاؤس 4، ہر شہر میں ہر گھر سے بٹو نکلے گا، وہ ہر شہر میں بلاول ہاؤس بنے گا. وہ یہ کہتے ہیں. لاسٹ کامنٹ جواب دے دیں اس کا، میں شو پھر دیکھیں پارس یہ پیپلز پارٹی دشمنی کے طور پر علی کیوں دشمن ہوں تو بھلے کریں. اور دوسری بات یہ جو میئر صاحب کے لیے کہتے ہیں اسے پوچھا نہیں جاتا. چائنا کے حوالے سے جو کچرے وہ والی بات تھی، چائنا کی تو صرف کٹنگ ہی ہوتی ہے اس ملک میں، جو 2 DMC کی طرف سے تھا اور اس میں ڈپٹی میئر صاحب کے سگنیچر تھے. اب یہ بتائیں ان کے اپنے MP ان کے چیف منسٹر پہ کیوں کرپشن کا الزام لگاتے ہیں؟ شو میں ضرور پوچھ لیں گے. بہت شکریہ آپ سب کی شرکت کا. اپنے ملک کا خیال رکھیے. پارس جہاں سے پوچھا اللہ نے کے بعد.